जियो लब्बैक वालो, जियो जियो रिज़्क़ी के जिया लो, जियो जियो लब्बैक वालो, जियो जियो रिज़्क़ी के जिया लो। तो उनके माँ बाप की इज्जत उससे पहले रुल गई होगी, और माँ ये कहती होगी अल्लाह या इनू चुक ले या मन्नू चुक ले। मेरे भाई, पर्दे में सुनने वाली बहन और बेटी, सोच जिंदगी ऐसी गुनाहों की दलदल में गुजर जाएगी। एक दिन फिर क्या होगा, मस्जिद की चारपाई होगी, मस्जिद का फट्टा होगा नहलाने वाला, चंद गज करफन का टुकड़ा होगा और ऊपर फूलों की चादर डली होगी और लोग कह रहे होंगे कलमा शहादत। अरे कोई कह रहा होगा यार इसका जनाजा बड़ा भारी है, बड़ा पापी था, ये बड़ी गुनाहगार थी। कोई कहेगा नहीं यार देखो तो सही इसके जिस्म से कितनी बू आती है। और सोचो जरा, खुदा ना खास्ता बगैर तौबा के मर गए तो इतना गंदा नामाया माल साथ लेके जाओगे। पर्दे में सुनने वाली बहन और बेटी, इतना गंदा नामाया माल, सोचो तो सही। जिंदगी सारी ऐसी गुनाहों की दलदल में गुजर गई, उसी का खा के उसी की नाफरमानी करते रहे। आओ जरा अपने हाथों को अपने मालिक की बारगाह में बुलंद करो, अपने सर को झुकाओ। मेरे मालिक को अपने बंदे की आदत बड़ी अच्छी लगती, जब कोई बंदा या बंदी अपने मालिक की बारगाह में सर झुका के कह अल्लाह तू मुझे माफ कर दे। अल्लाह पाक को अपने बंदे की आदत बड़ी प्यारी लगती है, जब कोई बंदा अपने मालिक की बारगाह में सर को झुका के और कहते हैं अल्लाह तेरी मेहरबानी मनु माफ कर दे, अल्लाह तू मनु माफ कर दे, जब वो माफी मांग रहा, उसकी रानें टपक रही होती है और माफी मांग रहा होता है, यही कर रहा होता है, अल्लाह को बंदे की आदत बड़ी पसंद आती है। आमीन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अलैका व सहाबिका या हबीबल्लाह। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तगफिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। रब्बि जअलनी मुकीमस्सलाति व मिन ज़ुर्रिय्यति रब्बना व तक़ब्बल दुआ। रब्बना इग़फिरली व लिवालिदैया व लिल मुमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। मालिक को बोला तेरे बंदे, अल्लाह तेरे बंदे, तेरे गुनाहगार बंदे, अल्लाह तेरी बंदियां यहाँ तेरी बारगाह में आ गए। मालिक को बोला हमने तो अपने बड़ों से सुना है घर में तो दुश्मन भी आ जाए तो माफ कर दिया जाता है। अल्लाह आज तो जितने लोग दुआ मांगने वाले, इनमें कोई अपनी मर्जी से तो है कोई नहीं, तूने सबको बुलाया बारी परवरदिगार, तेरी बारगाह में तेरी पंक्तियां तेरी बारगाह में आ गए। वाली को बोला जितने लोग दुआ करने वाले बारी ताला तेरी बारगाह में बड़ी उम्मीद लेके बैठे हैं, ये तो इनको इस बात पे बड़ा पक्का यकीन है क्योंकि तू इनको देते हैं, इनका यकीन पक्का हो जाता है ना। अल्लाह हम सबके गुनाहों की बख्शी फरमा, अल्लाह हम सबके गुनाहों की बख्शी फरमा। अल्लाह जिसको रोना नहीं आता रोने वाली आंख अता फरमा। वाली को बोला रोने वाली आंख अता फरमा। अल्लाह रोने वाला दिल अता फरमा, अल्लाह रोने वाला दिल अता फरमा। बारी ताला इतने तेरे बंदे इस वक्त दुआ में शामिल है, सबकी मुरादों को पूरा फरमा, सबकी हाजात को पूरा फरमा। अल्लाह जो बीमार है उनको सेहत अता फरमा। अल्लाह तंग दस्तों की तंग दस्ती दूर फरमा, अल्लाह तंग दस्तों की तंग दस्ती दूर फरमा, अल्लाह तंग दस्तों की तंग दस्ती दूर फरमा। अल्लाह कर्जे से निजात अता फरमा, अल्लाह कर्जे से निजात अता फरमा। मालिक को बोला कर्जे से निजात अता फरमा, अल्लाह कर्जे से निजात अता फरमा। बंदला मरने से पहले कर्ज से निजात अता फरमा। अल्लाह जितने लोग इस वक्त दुआ में शामिल हैं, दूर दराज और करीब बैठे, सबकी दुआओं को अपनी बारगाह में कबूल फरमा।
ایک بھائی کے والد محترم کا انتقال ہوا ہے، ایک کے محلے دار ان کا انتقال ہوا، اللہ ان کو جوار رحمت میں جگہ عطا فرما۔ اللہ یہ تیرے بندے تیری بارگاہ میں آ گئے، صرف تیری بارگاہ میں تجھے راضی کرنے کے لیے، اللہ سب کی مرادوں کو پورا فرما۔ بھائیوں سے گزارش ہے کہ آپ اپنے دل میں اپنے دل کی مراد مانگیں۔ ہمارے مدرسے کی ایک بچی کا انتقال ہوا ہے، گرین ٹاؤن میں پڑھتی تھی، رباب اس کا نام تھا۔ دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی بخشش فرما دے، اس کے گھر والوں کو اللہ صبر عطا فرمائے، اس کے گھر والوں کو اللہ صبر عطا فرمائے، اللہ اس کے ماں باپ کو صبر عطا فرمائے۔ یہ دعا کریں اللہ اس کو جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے۔ سب سے گزارش ہے چند لمحوں کے لیے اپنے دل کے اندر اپنے من کی مراد مانگیں۔ محمد بس نہیں کچھ چلتا، ڈانٹے پہ ہاتھ قلم محمد، بس نہیں کچھ چلتا، آئی جان شکنجے اندر میرے بھائی سوچ تو صحیح، بندہ جب آئی سی یو وارڈ میں پڑا ہوتا ہے نا، اس کے جسم میں مختلف مشینری لگی ہوتی ہے، میاں صاحب نے اس کو عکاسی کیا کہ آئی جان شکنجے اندر جیو ویلن وچ گنا۔ سوچ تو صحیح میرے بھائی، سوچ تیرے بس میں تو سانس لینا بھی نہیں، آکسیجن تیرے بس میں نہیں، خود ہی لے سکے۔ ہماری کو بولا تیرے بندے تیری بارگاہ میں آ گئے، اللہ شہید کی موت عطا فرما، اللہ عزت کی موت عطا فرما، اللہ عزت کی موت۔ ہماری طرح پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما، دکھیوں کے دکھ دور فرما، اولادوں کو اولاد عطا فرما، اللہ بیٹیوں والوں کی بیٹیوں کی عزتوں کو محفوظ فرما۔ ایک اور بیٹی حافظہ کا آیا ہے، اللہ اس کو بھی جوار رحمت میں جگہ عطا فرما۔ اللہ جتنے لوگ اس وقت دعا میں شامل ہیں سب کی مرادوں کو پورا فرما، سب کے حاجات کو پورا فرما۔ ہماری تعالیٰ جتنے لوگ اس وقت یہاں پر موجود ہیں ان میں کوئی نا امید نہ رہے، اللہ کوئی نامراد نہ جائے، ہماری تعالیٰ کوئی نامراد نہ جائے، اللہ ان میری بیٹیوں کے نصیبوں کو اچھا بنا۔ اللہ دور دراز اور قریب سے جو بیٹیاں ہیں جو دور بیٹھ کے بھی سن رہی ہیں، اللہ ان کے نصیبوں کو اچھا بنا، اللہ ان بیٹیوں کے نصیبوں کو اچھا بنا، اللہ ان بیٹیوں کے نصیبوں کو اچھا بنا۔ صلی اللہ تعالیٰ نے یہی رہی۔ خصوصی طور پر جو ساتھی ابھی ادارے کے معاملے میں کوئی پریشانی ہوئی تھی، جنہوں نے مخلصانہ طور پر اتنی محنت اور مشقت کی، اللہ ان کو اجر عطا فرما، اللہ ان کو اجر عطا، اللہ اپنی شان کے مطابق اللہ اپنی شان کے مطابق ان کو اجر، اللہ اپنی شان کے مطابق ان کو انعام عطا فرما، اللہ اپنی شان کے مطابق جزا عطا فرما۔
اللہ اپنی شان کے مطابق عظمتیں عزتیں عطا فرما، اللہ ان کے بچوں کے نصیبوں کو اچھا بنا، اللہ ان کے بچوں کے نصیبوں کو اچھا بنا۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔